अस्सलाम वालेकुम, खबरनाक में खुशामदेद। मैं हूं आपका होस्ट आफ्ताब इकबाल और आज मेरे मेहमान हैं जनाब कासमी साहब। इनसे गुफ्तगू करते हैं, लेकिन पहले जानते हैं आज का रन डाउन। आज के शो में शामिल है टाउट कल्चर में गिरा हमारा दफ्तरी निजाम, जुबान बयान और खबरों पर तबसरा। मगर सबसे पहले बात होगी हमारे मेहमान जनाब कासमी साहब के साथ। जी कासमी साहब, क्या हाल चाल है आपका? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, आप सुनाएं, आप कैसे हैं? शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू वेरी मच, आपने बड़ा टाइम निकाला हमारे लिए। जी, एक क्वेश्चन है जो पहले मैं आपसे कई दफा पूछ चुका हूं, आज फिर जसारत कर रहा हूं कि नए और पुराने लाहौर में आप क्या फर्क देखते हैं? नए और पुराने लाहौर में सारा खाते बंद करने लगता, टक्कर मारने लगे। मेरी पहले आप बात सुने। खाते नहीं लग रही, को गन पॉइंट पे प्रोग्राम करा रहे। मेरी छेड़ बन गई है, मैं नाई से बाल कटवाने के लिए जाता हूँ, मुझे कहता जी पैसे रहने दे, बस सिर्फ इतना बता दे नए और पुराने लाहौर में फर्क क्या है। तो लड़कियां मुझसे मिलने के लिए आती हैं और मैं उन्हें कहता हूं कि आपको मेरा ऑटोग्राफ चाहिए, कहती है नहीं, सिर्फ इतना बता दो नए और पुराने लाहौर में फर्क है। तो ये देखें, मेरा आपने छेड़ बना दी। ये बताइए कि आज क्या वजह है कि आज तक कोई खातून मज़ार निगार पैदा नहीं हुई? मुझे क्या पता, होने नहीं देती। आफ्ताब साहब, मैं कालम निगार है ना, कोई दाई तो नहीं है। तुसी हसदे जी जिवें तत्ते तवे ते बैठे। अच्छा, गल करके ना पछतान लग पैंदे। जी कासमी साहब, आप और आपके एक और लाहौर के शायर जो कि आपके दोस्त थे, इस्लामाबाद जनरल ज़ियाउल को गंदे लतीफ़े सुनाया करते थे, ये बात किस हद तक दुरुस्त है? वाह, ये किसकी बात कर रहे हैं? अमजद इस्लाम अमजद की बात कर रहे हैं ये। मैं तो सीधे सीधे लतीफ़े सुनाता था, गंदी बातें वो करता था। अमजद इस्लाम अमजद आपके मुल्क का बहुत बड़ा नाम है। ये भी शायर ने जी? नहीं, इन्हां दा पतीसा मशहूर है। सारे है किदां दे, इन्हां दा मुंह किहो जिहा मैं जुगत करनी। यार तुमने अमजद इस्लाम नहीं देखा? मैंने नहीं देखा जी। यार भैया बात सुनिए, ये अमजद इस्लाम अमजद की तस्वीर दिखा दें इन्हें, इन्होंने अमजद इस्लाम नहीं देखा, कैसे लोग हैं? है अमजद इस्लाम है जी? हाँ जी। बड़ी ऐनक लाई, अन्नी बाकरा नहीं लगन। सारा लगदा टीवी ते बंद प्लस्तर पे ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਸਿਰਾਂ ਵਾਲੇ ਬੰਦੇ ਨਾ ਮਹੱਲੇ 'ਚ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਟੱਕਰਾਂ ਸਿਖਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਉਹਦਾ ਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੈ। ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਡਿਕਟੇਟਰ ਨੂੰ ਗੰਦੇ ਲਤੀਫੇ ਸੁਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਥੋੜਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ। ये पुरानी बात है जब वो नौजवान होते थे। ਉਹ ਜ਼ਿਆਉਲ ਹੱਕ ਜੀ। ਹਾਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਕਦੀ ਜਵਾਨ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੁੰਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਫੋਟੋ ਬੈਠਕ 'ਚ ਲੱਗੀ ਹੁੰਦੀ। ਸਨ 1947 में दादा हजूर बिला वजह मारे गए। ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਬਸੰਤ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲੱਗੀ ਹੈ। वो कैसे? ਸਰ ਸਿਰ ਤੇ ਵੇਖੋ, ਡੋਰ ਦੇ ਪਿੰਨੇ ਵਰਗਾ ਬੇਸ਼ਰਮ ਸਿਰ ਹੈ। सर आजकल लापता आ गए ने, किधर गायब ने? वो कुछ अरसे से सागर सदीकी की दरी झाड़ के विचों गजलां कढण डे। हाँ, टीवी पे नहीं आ रहे, लेकिन काम वाम करते हैं बथेरे इधर। काम होण की घरां च करदे ने। फजूल बेतुकी बातें हैं। सर साडे बुजुर्ग ने, साडा इन्ना भी हक नहीं। आपको तो ये भी नहीं पता कि उन्होंने किया क्या क्या कुछ है। की कीता जी? बताया आपको? इनको ये तो बताया उन्होंने किया क्या क्या कुछ किया है? मतलब ड्रामे लिखे हैं या उसके अलावा कोई अखबार? तो जैसे कुछ शिकायत कर रहे हैं उनकी कि उन्होंने क्या क्या किया। साडे बूहे के की घर है। ये स्क्रीन क्लियर करें, अमजद साहब की तस्वीर उतार लें। सिर ते वेखो, माने लगता बच्चा पुट्ठा सुता है। सारे कहना ने किताबां लिखी है कि सिर्फ जिल्त करते हैं। इन्होंने बड़ा मशहूर इनका एक ड्रामा था, केड़ा? वारिस। वो इनका नहीं था, वो ये और किसका था? वो जांगलूस का चरबा था। ये आप बड़ी अंदर की बातें बता रहे हैं, लेकिन इसको ऑन एयर ना कीजिएगा, काट दीजिएगा। मैं वैसे उसमें क्रेडिट सारे का सारा देता हूं कहानी को, जो जाहिर मरकजी ख्याल इनका नहीं था, और फिर आर्टिस्ट्स को, अदाकारी उसमें कमा, शुजात हाशमी एट हिज बेस्ट। मैं समझता हूं कि चौधरी हशमत का उसमें कैरेक्टर था जो महबूब आलम ने परफॉर्म किया, वो लाजवाब था, और दूसरा कोई अमर कैरेक्टर था तो वो शुजात हाशमी का। जी। अच्छा, वैसे एक बात है, मौलादाद का कैरेक्टर, मौला खुश रखे दाद। इन्होंने जी होर भी कुछ लिखा है इन्हां तो इलावा? हां जी, इन्होंने कंधां लिखियां, सिनेमे फिल्मां लिखियां ने, बाथरूम में गंदियां गल्लां लिखियां ने। ये क्या बात कर रहे हैं? ਤੁਹਾਨੂੰ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਸਾਹ ਵੀ ਚੜ ਜਾਂਦਾ। ਇਹ ਅਮਜਦ ਸਲਾਮ ਅਮਜਦ ਕਰਦਾ ਕੀ ਸੀ? ਸਫੈਦੀਆਂ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਬੱਸਾਂ ਧੋਂਦਾ ਸੀ। ਸ਼ਾਇਰ ਹੈ ਯਾਰ। ਤਨ किताबां कितनी लिखियां जी इन्होंने? बेशुमार किताबें लिखी हैं। कोई और काम क्यों नहीं? सातवां क्या? कोई और काम क्यों नहीं किया? नहीं, सातवां दर इनकी एक अच्छी किताब थी। जी
कासमी साहब, आपसे स्टॉकहोम में मुलाकात हुई थी, उस वक्त आप नॉर्वे में एम्बेसडर थे। तो आपने नॉर्वे की जो बहुत तारीफ की थी, जिसमें आपने ज्यादा जोर नॉर्वे की खूबसूरत लड़कियों पे दिया था। फिर आप वहां भी आप खूबसूरत खवातीन की तारीफ करते हैं? नहीं, मेकअप भेजते से जी। देखना कि स्टार्ट ना हो जाए। देखिए, मैं हूँ बेसिकली शायर। अच्छा, बात तो सुन लेना पहले। जी, उस बात कीजिएगा, कोई राज ना लीक कीजिएगा। कि फिर आप वो खूबसूरत लड़कियों के देश को छोड़ के थाईलैंड क्यों चले गए? हाँ जी, शायर को क्रिएटिविटी को गहराई से खींच के निकालना पड़ता है। कासमी साहब, शेर कड्डन है, गटर कड्डन है। आपने कुछ अरसा पहले हमारे ही शो में कहा था कि शाह महमूद कुरैशी नवाज लीग में जाएंगे, इमरान खान के साथ नहीं जाएंगे। जी, साथ इन्होंने ये भी कहा था कि वो बड़े सेंसिबल आदमी हैं। लेकिन फैसला तो उन्होंने इसके बरक्स किया। इसका मतलब है सेंसिबिलिटी का तकाजा यही था कि वो पीटीआई में जाते। देखिए, जब मेरा उनसे राब्ता हुआ, जब मेरी उनसे बात हुई, तो उन्होंने मैंने क्या, मैं जो कहूं वही करूं, जरूरी नहीं फराज, मैनू दर की कली करा दे, मैं नच्चा सारी रात। नचना तुसी की है, तुसी कहो मैं तिल का सारी रात। अच्छा, वापस आ जाए कासमी साहब में, आ जाए वापस। सारे कुछ जीने करे, कभी किसे कभी किसे। ये वाकई। अच्छा, आपके बारे में ये मशहूर है कि आप मुशायरे का मौका हाथ से नहीं जाने देते। जी, क्यों शेर इतने सुनाते हैं? मुशायरा तो पुराने टायर लेके कर देंगे ने जनाब। तू टायरां दी गल कर रहे, वो आटा लैके भी सुना देने। एक बंदे ने गड्डी च वाह भरी, ਹੁਣ ਕਹ 5 ਰੁਪਏ ਤੋਂ ਕਹਿੰਦੇ 5 ਨਹੀਂ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣ ਲਓ। ਉਹਨੇ ਦੂਜੇ ਚੋਂ ਵੀ ਕੱਢਤੀ। ਹੋਟਲ ਚੋਂ ਖਾਣਾ ਖਾਣ ਟਿਪ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੇ, ਵੇਟਰ ਨੂੰ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾ ਦਿੰਦੇ। ਉਹ ਬਿੱਲ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਵੀ ਲੈਣੇ ਕਿੰਨੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ। ਮਨਾਰੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਗਏ ਨੇ ਜਨਾਬ, ਉੱਥੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਬਣੇ ਨੇ ਨਾ, ਅੰਦਰ ਗਏ ਨੇ, ਬਾਹਰ ਆ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ 5 ਰੁਪਏ ਨਹੀਂ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣ ਲਓ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੱਡਾ ਸੁਣਾਉਣਾ ਫਿਰ। ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਫਿਲਮ ਸਟਾਰ ਅਮੀਰਾ ਦਾ ਨੌਕਰ ਸੀ, ਆਹੋ 3 ਦਿਨ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮੰਨਿਆ। ये घड़ी वाला रहा। हाँ जी, एक दिन इन्होंने मंजे ना बने। दूसरी गजल ते सर उन्हें 20 लाख वाली घड़ी, अपने दादे दी घड़ी, अपने अब्बे दी घड़ी, अपने पूरे खानदान दी घड़ियां साफे च बन के लाया ਤੇ ਨਾਲੇ ਘਰ ਦੱਸ, मेरी जान छड़ दो। ਨਾਲੇ ਘਰ ਦੱਸ ਐਵੇਂ ਮੇਰੇ ਤੇ ਆਖਰੀ ਘੜੀ ਆ ਗਈ। एक खोता रेड़ी वाला खोते ਨੂੰ ਗਾਲਾਂ ਕੱਢਣ ਦੇ ਟੁਰਦਾ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਇਹ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚੇ ਨੇ, ਪਹਿਲੀ ਲਾਈਨ ਗਈ ਹੈ, खोता रेड़ी तो भी अगे से खोता वाह वाह करता दौड़े। तुम्हें पता है कि कितने अच्छे शायर हैं? शेर सुनो, किस कदर खूबसूरत मतला है। उसे अब भूल जाने का इरादा कर दिया है। वाह। उसे अब भूल जाने का इरादा कर लिया है, भरोसा गालिबन खुद पर ज्यादा कर लिया है। वाह। मजीद अर्थ दाद चाहूंगा। जी जी, वाह वाह, क्या बात। मैं कहना वाह, एक शेर काफी है। वाह वाह वाह, वाइंड अप क्या बात है, उसके बगैर मजा नहीं आएगा। मेरी भी सुनो मामा, मैं इतने बिजली ठीक करना आया। अर्ज है साड़ी अर्ज है हुन, साड़ी पूरा अर्ज है। खुद जरदारी गो, जरदारी गो, जरदारी का क्या जरदारी गो नहीं, जरदारी क्यों सर जेड़ा जबरदस्ती करे ओनू नहीं कही ना यार, प्लीज दो जरदारी गो, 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 जरदारी गो, जरदारी गो, जरदारी गो। वेलकम बैक। ख़वातीन हज़रात, आज हमारी डिस्कशन का मौजू है करप्शन में लिथड़ा हुआ हमारा माशरा और उस पर बहुत बड़ा बर्डन, ये टाउट कल्चर। ये टाउट कल्चर क्या है, इसकी वजह से करप्शन की आबियारी किस अंदाज में हो रही है, इसको जानने के लिए आज हमने मुख्तलिफ मेहमानों को दावत दे रखी है। हमारे साथ आसिफ शाकार साहब मौजूद हैं। आप स्वीडन में हाई कोर्ट के जज हैं। गुफ्तगू का आगाज करेंगे हम जंग ग्रुप के रिपोर्टर हैं नसीम कुरैशी साहब, जिनकी बीट पब्लिक डिपार्टमेंट्स हैं, सरकारी डिपार्टमेंट्स हैं, और सुबह शाम इनकी नजर टाउट कल्चर पर बड़ी गहरी रहती है। जी जनाब। अगर आम बंदा जाएगा तो वो सुबह से लेकर शाम तक लाइन में लगा रहेगा, उसकी बारी नहीं आएगी। ठीक, या प्रोटोकॉल होगा, किसी की सिफारिश होगी किसी अरबाब इख्तियार की तरफ से, और ज्यादा टाउट कल्चर बाहर से बंदे वो बाहर बैठा लेंगे और वो ले जाएंगे। वो पता नहीं किस डोर से जाके, किस दरवाजे से जाके उनकी वो पिक्चर उतरेगी और उनका वो काम हो जाएगा। नॉर्मल फी क्या है कि एक आदमी को अगर बाईपास मिल जाए कि भैया आपको इस अजियत से नहीं गुजरना पड़ेगा कि आप थ्रू आउट सारा दिन अपना जाया कर दें, तो नॉर्मल फी क्या है? ये नॉर्मल फी 500 से 1000 रुपए तक है,
تو یہ اگر دیکھا جائے تو میں اس کی ترویج نہیں کر رہا, اسے انکریج نہیں کر رہا. پرابلم تو آپ کے سرکاری محکموں کے اندر ہے. امریکہ میں بھی لائنیں لگتی ہیں, وہاں بھی لائسنس ایشو ہوتا ہے. یہ آپ سے 2 ٹائمز آبادی ہے, لیکن وہاں پر یہ نہیں کہ صبح سے اگر لائن ایک لگی ہوئی ہے تو وہ لگی ہی رہے گی. نہیں, اس کے لیے بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ. اب پکچر اس کی جب فوٹو اتر دی جائے 2 کیمرے, ایک لیڈیز کے لیے ایک جینٹس کے لیے, ٹھیک ہے. اور اسی طرح جب ڈیٹا انٹری ہے وہاں بھی 2 بندے بیٹھے ہوں, حالانکہ وہاں پہ جو گنجائش ہے پکچر کے لیے 5 لوگوں کی ہے, اسی طرح آگے سے 6 لوگوں کی ڈیٹا انٹری کے لیے ہے, 10 لوگوں کی وہ وہاں پہ نہیں لگائے گئے. 10 لوگوں کی گنجائش اس لیے کہ لوگ تنگ ہوں, وہ پٹ آؤٹ کی طرف سے آئیں, اس کلچر کی طرف سے آئیں, اور ان کے لیے وہ آسانی ہو. میں سمجھتا ہوں کہ وہ لوگ مورد الزام نہیں ہیں جو پیسہ خرچ کر کے اس کو بائی پاس کرتے ہیں, کیونکہ یہ واقعی بڑا اعصاب شکن مرحلہ ہوتا ہے. اصل لوگ وہ ہیں جو مدار المہام ہیں, اصل وہ لوگ ہیں جو انچارج ہیں, جو افسران ہیں. انتہائی کرپٹ اور گھٹیا لوگ ہیں یہ اپنی جیبیں بھرنے کے لیے ٹاؤٹوں کو استعمال کر کے نیک نامی قائم رکھتے ہیں. یہ تو پاسپورٹ کی بات ہی چھوٹی. آپ حیران ہوں گے کہ ہمارے قومی خزانے کو کس حد تک ان ٹاؤٹ کلچر کی وجہ سے نقصان پہنچ رہا ہے. میرے پاس میں آپ کو چھوٹی سی ایک بات بتاتا ہوں کہ یہ جو رجسٹریاں, پراپرٹی کی رجسٹریاں کی 2% اسٹیمپ ڈیوٹی ہے جو گورنمنٹ کے خزانے میں جانی ہے, اور 2% رجسٹریشن ڈیوٹی ہے. ابھی پچھلے دنوں لاہور کے 2 ٹاؤنز, اقبال ٹاؤن اور نشتر ٹاؤن کا ایک فراڈ سامنے آیا 50 کروڑ روپے کا. اس میں کیا کیا گیا کہ اگر میری رجسٹری اگر 10 لاکھ میں اس کی رجسٹریشن ہونی ہے اس کی ویلیو کے مطابق, تو اس کے ہیڈ میں 1 روپیہ بھی نہیں گیا, لیکن میری رجسٹری مجھے پاس ہو گئی, مجھے مل گئی. یعنی ملی بھگت سے وہاں کے جو آفیسر, رجسٹرار, سب رجسٹرار یا دوسرے متعلقہ سب رجسٹری مورر وغیرہ, انہوں نے مل کے ٹاؤٹ کے ذریعے, ٹاؤٹ نے پیسے لیے, سب رجسٹرار کو بھی دی, 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ جیب میں بھی ڈالا. اور یہ نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ گورنمنٹ آف آبویسلی. اسی طرح کسٹم ڈیوٹی جو بچاتے ہیں, یہ جو کلیئرنگ ایجنٹس کی اکثریت جو بزنس کر رہی ہے وہ یہی ہے. یعنی ڈیوٹی اگر آپ کی 20 لاکھ بنتی ہے, وہ 5 لاکھ میں 15 سے آپ کی جان چھڑا دیتے ہیں, 5 لاکھ میں سے وہ تقسیم ہو جاتا ہے, کوئی ادھر اور کچھ ادھر. اس وقت لاہور کی بہت ساری سوسائٹیز ہیں, رجسٹریشن فیس میں جو 2% اسٹیمپ ڈیوٹی میں جعلی اسٹیمپ پیپر استعمال ہو رہے ہیں, جس کا ریونیو بورڈ کی ایک رپورٹ بھی ہے, جس کے مطابق کروڑوں روپے کے جو جعلی اسٹیمپ پیپر ہوئے ہیں. اور کچھ ایسی سوسائٹی ہے, ایک سوسائٹی جو ہماری ادھر کینٹ سے آگے ہے, اس نے تو آڈٹ ہونے جانے والی ٹیم کو مار بھگایا, انہوں نے تو آڈٹ بھی نہیں ہونے دیا, اور اب تک ان سوسائٹیز کا آڈٹ نہیں ہو سکا کہ انہوں کے جو اسٹامپ پیپرز لگے ہوئے ہیں اصلی ہیں کہ نقلی. جی جج صاحب کی طرف آتے ہیں, آپ اس پر کوئی روشنی ڈالیے. میں اگر سویڈش سسٹم کے ساتھ یہاں کے سسٹم کا مقابلہ کروں تو جب بھی آپ کا کوئی مسئلہ ہوتا ہے تو وہاں کا جو ملازم ہے وہ پورا زور لگاتا ہے کہ آپ کا مسئلہ حل کرے. یہاں پہ جو میں نے دیکھا ہے وہ یہ کہ یہاں کا ملازم آپ کا مسئلہ حل نہیں کرتا ہے, وہ آپ کے لیے مسئلہ پیدا کرتا ہے. وہ آپ کے لیے مسئلہ پیدا کرتا ہے. جتنے وہ زیادہ مسائل اور رکاوٹیں آپ کے لیے پیدا کرے گا, اتنے ہی زیادہ جو ہیں وہ پیسے جو ٹاؤٹس ہیں یا دوسرے جو لوگ ہیں ان کو ملیں گے. جی اس وقت 50 کروڑ کی ایک انکوائری چل رہی ہے, منڈی بہاولدین کی پچھلی گورنمنٹ کے دور کی وہ بھی کوئی 10-20 کروڑ کی وہ انکوائری چل رہی ہے, اور کروڑوں روپے کے جعلی اسٹامپ پیپرز کی الگ سے انکوائریاں چل رہی ہیں. اور یہ انکوائریاں کوئی سے 4-5 ماہ سے چل رہی ہیں, جن کا ابھی تک کوئی رزلٹ نہیں نکلا, اور ان کے پیسے کھانے والے بہت سارے لوگ یہاں موجود بھی ہیں, ان کے خلاف کاروائی کوئی نہیں ہو رہی. کیوں نہیں کاروائی ہوتی نسیم صاحب؟ اس میں بہت سارے لوگوں کے پیچھے ہمارے ارباب اختیار, اگر آپ اجازت دیں تو بہت سارے ارکان اسمبلی بھی کچھ لوگ پشت پناہی کرتے ہیں. ٹھیک ہے, ایون جس ملک کے ارکان اسمبلی جرم کی, چوری کی, ڈکیتی کی پشت پناہی کریں گے, وہ کیا خاک ترقی کرے گا؟ آپ کے خلاف امریکی کانگریس میں اس طرح کی قراردادیں آتی رہیں گی. آپ کی ان کمزوریوں, نااہلیوں, بلکہ میں سمجھتا ہوں آپ کے ان جرائم کا فائدہ اٹھاتی ہے پوری دنیا, اور آپ کی تذلیل کا یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا. جی جناب. قانون آپ جتنے مرضی بنا لیں, لیکن یہ کہ جب تک قانون لاگو کرنے والی جو ایجنسیز ہیں وہ قانون لاگو نہیں کریں گی, جب عدالتیں جو ہیں وہ ان ملزموں کو جنہوں نے وہ جرائم کیے ہیں. سر قانون میں سکم اتنے رکھے جاتے ہیں, قانون میں لکونا اتنے ہوتے ہیں کہ آپ چاہیں بھی تو سزا نہیں دے سکتے. آپ سزا کی بات کر رہے ہیں, جو اس ٹاؤٹ کلچر یا اس مافیے سے الگ ہو کے کام کرنا چاہتا ہے, سزا تو اس ایماندار آفیسر کو مل جاتی ہے.
یا وہ اس کے خلاف کا ایکشن ہو جاتا ہے یا اس کا تبادلہ ہو جاتا ہے. ابھی چھوٹی سی میں آپ کو ایگزامپل چھوٹی مثال دیتا ہوں کہ موجودہ گورنمنٹ پنجاب نے چاہا کہ جناب لینڈ کے معاملات کو نہ شفاف بنایا جائے, کمپیوٹرائز کیا جائے اور ایک ون ونڈو بنائی جائے. کوئی 1 سال قبل, تقریباً 8-9 ماہ قبل ایک ون ونڈو ایل ٹی اے میں بنا دی گئی, لیکن وہاں پہ کیا ہوا کہ جب یہ موجودہ گورنمنٹ کی خواہش پہ بنائی گئی لیکن بہت سارے لوگوں کے مفادات اس میں متاثر ہوئے, تو اس میں کیا ہوا کہ وہ جس ڈی جی نے بنائی اس ڈی جی کو ہٹا دیا گیا. اس کے بعد جو اس ون ونڈو کا ہیڈ تھا جو روکتا تھا پلاٹ لگنے سے اور جعلی ایگزمپشن ہونے سے, اس کو جعلی ڈگریوں کے الزام میں کر کے اس کو بھی فارغ کر دیا. چلیں ہم یہ براہ راست مخاطب کریں گے چیف منسٹر پنجاب کو کہ خدا را اس معاملے کی نگرانی خود کریں اور فوری طور پر اس کا جواب دیں کہ ایسا کیوں ہوا. اچھا جی, آپ ذرا اپنا تعارف کروائیے. جی میں پاسپورٹ آفس سے ہوں اور پاسپورٹ جو ایجنٹ کا نام ہے وہ میرا ہی نام ہے. میں ہی لوگوں کو نا ڈھونڈ ڈانٹ کے نا وہ میرے پاس بھی آ جاتے ہیں, پھر آگے 5-6 جگہ پیسے جاتے ہیں. اچھا یہ وہ ایجنٹ ہی ہے جسے ٹاؤٹ کہا جاتا ہے؟ جی ٹاؤٹ کہتے ہیں. میری بھی روزی لگی ہے, جونیئر کلرک سینئر کلرک اس سے آگے بھی ہیں آفیسر لوگ, وہ بھی کھاتے ہیں. اچھا یہ بتائیے کبھی محسوس نہیں ہوا کہ جرم کی اماجگاہ بن چکے ہیں ہماری یہ محکمے, آپ اس کی معاونت کر رہے ہیں, یہ کبھی نہیں سوچا؟ ہے تو بری بات, ہے تو بری بات. میں نے سرکاری نوکری کے لیے اپلیکیشن بھی دی تھی, نہیں مجھے ملا. 3 مہینے کچوں میں رکھا انہوں نے. رکھنے کے بعد پھر میں نے کہا وہاں تو نہیں دے رہے, تو اس جگہ پہ میں وہ بن گیا, پھر ان کے ساتھ مل کے اپنا کام چلا لیتا ہوں. اگر یہ بھی نہ ہوتا تو پھر ڈکیتیاں شروع کر دیتے. میں نے آپ کو بتایا ہے تو بری بات, لیکن کیا کرنا, بچوں کو پیٹ بھی تو پالنا نا. جس بندے نے بچت کی, وقت کی, خریدا, اپنے لیے آسائش خریدی, اسے کتنے کا جرمانہ ڈالتے ہیں؟ 8 سے 9 بھی ہو جاتا, 7 بھی ہو جاتا. کچھ تو فی ہے نا, جیسی شکل دیکھتے ہیں ویسے ہی ہم نے اپنے ووٹ. اچھا پاسپورٹ کی فی اس کے علاوہ ہے؟ جی وہ تہاڈا ہے. اچھا شکل ویک کے تے حکیم صاحب تے فری بناؤ گے میرے خیال. انہوں دی شکل ویک کے تے پاسپورٹ بھی دینا, 500 ہتھوں بھی دینا انہوں نے. میں ایک دفعہ روٹی کھان لگا تے بیوی میری کہندی شکر ہے مینوں 1000 روپیہ بل آندا ہے. میں کہا پہلے تو 7000 آندا سی. کہندی میں میٹر ریٹر نال ملی ہوں, انہوں میں دینی 1000 روپیہ. 1000 روپیہ وہ لیندا, 1000 روپیہ مینوں بل آندا, میرا 5000 بچ رہا ہے. میں روٹی اوتھے چھڑ دتی. میں کہا خبیثے, میں سٹیج تے تبلیغ کرنا وا تے تو مینوں بھی وچ ملوث کر رہی ہے. بہت اچھا کیا حکیم صاحب. با خدا میں نے روٹی نہیں کھائی. Continue, we'll take a break. Stay with us.